कुर्बानी वाजिब होती है, लाजिम होती है। कुर्बानी, एक बात अच्छी तरह याद रखें कि किसी घर के सरपरस्त या घर के कफील पर ही लाजिम हो, ये कोई कायदा शरईया नहीं है, बल्कि घर के हर फर्द में शराइत देखी जाएंगी। कुर्बानी के 3 दिन होते हैं, 10 जुलहिज्जा, 11 और 12। 10 जुलहिज्जा की शहर के हिसाब से जब ईद की नमाज हो चुके उसके बाद से कुर्बानी का वक्त शुरू होता है, और फिर इसके बाद 12 की ग़ुरूबे आफ्ताब तक रहता है। 3 दिन होता है, दिन में भी आप कुर्बानी कर सकते हैं, रात में भी कर सकते हैं, लेकिन रात में करना मकरूह है, दिन में करना अफजल है, और सबसे पहला दिन सबसे अफजल होता है। तो 10 जुलहिज्जा, 11 और 12, इन 3 दिनों में हर शख्स अपने घर में मौजूद जितने भी अफराद हैं जो बालिग हैं, वो सब अपने अंदर इन शराइत को तलाश करें। जिन जिन के अंदर ये शराइत पाई जाएंगी उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। तो आप ये देखेंगे कि बाज़ूकात ऐसा भी होगा कि वालिद पर नहीं है, वालदा पर नहीं है, बेटे पर नहीं है, लेकिन बहू पर कुर्बानी वाजिब है, क्योंकि वो तमाम शराइत की जामे है। इसी तरीके से कभी वालिद पर बनती है, कभी वालिदा पर बनती है, कभी सब पर बन रही होती है, हर बेटा बेटी पे कुर्बानी बन रही होती है, और हर एक को कुर्बानी करना वाजिब होता है, लेकिन हम तवज्जो नहीं कर पाते, मसाइल से नावाकिफी की बिना पर वाजिब अदा नहीं होता और सख्त गुनाहगार होते हैं। तो लिहाजा इसकी चंद शराइतें। पहली शर्त यह है कि मुसलमान होना, काफिर पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, मुसलमान पे कुर्बानी वाजिब है। ऐसे ही अगर कोई नॉन मुस्लिम था और वो मुसलमान हुआ है, तो जमाने कुफर की चाहे वो कितने मालदार क्यों ना हो, उस पर कोई कुर्बानी वगैरह लाजिम नहीं होगी। दूसरा, आकिल होना, गैर आकिल शख्स यानी पागल मजनून पे कुर्बानी वाजिब नहीं है। तीसरा, बालिग होना, नाबालिग पे कुर्बानी नहीं होती चाहे वो कितने ही मालदार क्यों ना हो। चौथा है, मुकीम होना, मुसाफिर पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। मुसाफिर की शरई तारीफ ये होती है कि जो शख्स अपने शहर की हदूद से बाहर निकल गया हो और इरादा ये हो कि कम अज़ कम 92 किलोमीटर दूर जाऊंगा, तो जो अपने शहर की हदूद से बाहर निकला इस इरादे के साथ कि कम अज़ कम 92 किलोमीटर दूर जाना है, वो शरई तौर पे मुसाफिर बनता है। अब अगर ये सफ़र तय करता हुआ किसी शहर में पहुंच गया और वहाँ 15 दिन से कम ठहरने की नीयत की है, तब भी ये मुसाफिर रहेगा। हाँ, अगर किसी शहर में पहुँच कर फिर 15 दिन या उससे ज़्यादा ठहरने की नीयत की तो ये मुकीम कहलाएगा। तो मुसाफिर पे कुर्बानी वाजिब नहीं है, मुकीम पर कुर्बानी वाजिब है। लिहाजा अगर आप अपने घर पे ही हैं, आप मुकीम कहलाएंगे, या आप सफ़र करके गए किसी और शहर में और वहाँ पर आपने एक ही शहर के अंदर 15 दिन या उससे ज़्यादा ठहरने की नीयत कर ली है, तो आप मुकीम बन गए और मुकीम पर कुर्बानी वाजिब होती है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, ये शराइत कुर्बानी के 3 दिनों के अंदर देखी जाती हैं, जिसमें 3 दिनों के अंदर चाहे पहले दिन, चाहे दूसरे दिन, चाहे तीसरे दिन भी किसी में शराइत पाई जाएंगी, उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। तो नंबर 1, मुसलमान होना, नंबर 2, आकिल होना, नंबर 3, बालिग होना, और नंबर 4, मुकीम होना। इसके बाद 5वां है, मालिक निसाब होना। मालिक निसाब तकरीबन ज़कात से ही मिलता जुलता है, लेकिन इसमें थोड़ा सा फ़र्क होता है। मालिक निसाब वो शख्स कहलाएगा जिसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या इतना कैश रुपया हो जिससे वो 52.5 तोला चांदी खरीद सकता हो, जो मेरे ख्याल में आजकल 62,000-63,000 तक की आ रही होगी, क्योंकि रेट ज़रा ऊपर नीचे होते रहते हैं। बहरहाल आप किसी सुनार से पता कर लें, जिस वक्त आप हिसाब करने लगें तो 52.5 तोला चांदी के बराबर अगर कैश मौजूद है तो वो मालिक निसाब है। तो 7.5 तोला सोना हो या 52.5 तोला चांदी या इतना रुपया जिससे आप 52.5 तोला चांदी खरीद सकते हो, या फिर आपके पास माल तिजारत बेचने की गरज से ऐसा माल रखा हुआ है कि जिसकी मालियत 52.5 तोला चांदी के बराबर पहुंच जाए, इसके अलावा आपकी ज़रूरत से जायद जितना भी सामान है उसकी मालियत अगर 52.5 तोला चांदी के बराबर पहुंच जाए तो कुर्बानी वाजिब है। मिसाल के तौर पे उलमा ने लिखा, किसी के घर में 6 कमरे हैं, जो घर का मालिक है हम उसकी बात कर रहे हैं, 4 कमरे यूज होते हैं, 2 कमरों में ऐसे ताला पड़ा हुआ है किसी काम में इस्तेमाल नहीं होते, तो इन 2 कमरों की कीमत का भी एतबार किया जाएगा। और ये याद रखें कि ज़कात के निसाब पे साल गुजरना शर्त है, कुर्बानी के निसाब पे साल गुजरना शर्त नहीं है। चुनांचे अगर कुर्बानी के 3 दिनों में पहले दिन उसको अचानक माल मिल गया कहीं से,
تو چاہے ابھی تو یہ ہاتھ میں آیا ہے لیکن فوراً قربانی واجب ہو جائے گی. تو ایک مسلمان ہونا, دوسری شرط ہے عاقل ہونا, تیسرا بالغ ہونا, چوتھا مقیم ہونا, اور پانچواں مالک نصاب ہونا. یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ اس شخص پہ کچھ قرضہ تو نہیں ہے, بالفرض اگر وہ مالک نصاب ہے اور اس کے اوپر قرضہ بھی ہے تو پھر یہ دیکھا جائے گا کہ اگر اس کا قرضہ ادا کر دیا جائے, یعنی جو اس کے پاس موجودہ مال ہے اس سے قرضہ ادا کر دیا جائے, تو ادائیگی قرض کے بعد کیا پھر بھی نصاب باقی رہے گا؟ اگر ایسا ہے تو قربانی لازم ہوگی, لیکن اگر یہ یقین ہے کہ اگر میں قرضہ ادا کر دیتا ہوں تو پھر یہ نصاب باقی نہیں رہے گا تو قربانی واجب نہیں ہوگی. یہ بھی ذرا دیکھا جائے گا. اچھا, اگر ہم نے کسی کو قرضہ دیا ہوا ہے, مثال کے طور پر میرے پاس ابھی کچھ بھی نہیں ہے لیکن میں نے 4 لاکھ روپے کسی کو دیے ہیں, 5 لاکھ روپے کسی کو دیے ہوئے ہیں, تو علماء نے فرمایا کہ اس شخص پہ بھی قربانی واجب ہو جائے گی, اس لیے کہ بہرحال یہ مالک تو ہے. جو کسی سے قرضہ لے کے قربانی وغیرہ کر لے اور بعد میں جب وہ ملے تو یہ اس کو قرض لوٹا لے, تو اس لیے یہ قربانی کی شرائط ذرا دیکھی جائیں. اب آپ ذرا تھوڑا سا ٹھنڈے دل کے ساتھ, سکون کے ساتھ ذرا حساب کریں. مثال کے طور پہ گھر ہے جس میں ایک والد ہیں, ایک ان کی زوجہ ہیں, ماں باپ یعنی ہیں, اور بیٹا ہے اور اس کی بہو ہے, ایک بہن بھی ہے, 5 افراد ہیں. اب حساب کتاب میں بتاتا ہوں لیکن پہلے کال لے لیں. السلام. تو آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے کہ یوں آپ سمجھیں اس مسئلے کو کہ مثال کے طور پہ گھر میں 5 افراد ہیں, شوہر ہے, بیوی ہے, ایک بیٹا ہے, بہو ہے اور بیٹی ہے, یہ سب کا سب اپنا حساب و کتاب سب علیحدہ علیحدہ کریں گے. مثلاً والد صاحب مسلمان ہیں, عاقل ہیں, بالغ ہیں, مقیم بھی ہیں, تو یہ دیکھیں کہ ان کے پاس کتنا مال ہے, یہ اپنے مال کا خود حساب کریں, سونا ہے, چاندی ہے, روپیہ ہے, مال تجارت ہے, ضروریات زندگی سے زیادہ سامان جو ان کا اپنا ہے ذاتی, وہ سب کا حساب کر کے یہ دیکھیں. ماں اپنا حساب کریں, یعنی بیوی جو ان کی زوجہ ہیں وہ اپنا زیور لیں اور پیسہ لیں, اور جو گھر میں ان کی ذاتی ملکیت کا سامان ہے جو ضروریات زندگی سے زیادہ ہے, مثال کے طور پہ بعض خواتین ایسی ہوتی ہیں جن کے پاس جوتے بہت سارے ہوتے ہیں, کچھ آؤٹ آف فیشن ہو جاتے ہیں, کچھ فیشن والے جوتے ہوتے ہیں. اب وہ جو آؤٹ آف فیشن رکھے ہوئے ہیں ان کا اگر اس موجودہ دور کے اعتبار سے قیمت کا حساب کتاب لگایا جائے, ایسے پرانے کپڑے رکھے ہوئے ہیں اور ان سب کا حساب کتاب بنایا جائے, ڈیکوریشن پیسز وغیرہ ہیں, یہ ضروریات زندگی سے زیادہ چیزیں ہوتی ہیں, ان سب کا حساب کرنا پڑے گا, تو پھر وہ دیکھیں کہ ٹوٹل کتنا بنا. اس طرح بیٹا اپنا حساب کرے, بہو اپنے زیور وغیرہ کا حساب کرے, بیٹی اپنا کرے, معلوم ہوا کہ سب کے سب مالک نصاب ہیں بالفرض, تو 5 قربانیاں واجب ہوں گی. اب یہ نہیں کہ وہ فوراً ابا جان آپ تو کرتے ہیں ماشاء اللہ آپ ہی کریں, ہر سال آپ ہی کرتے ہیں, ٹھیکہ ہم نے آپ کو دیا ہوا ہے اور ابا جان یہ قربانی کا بکرا بنے ہوئے ہیں, یہ غلط طریقہ ہے. ہر شخص اپنی اپنی قربانی خود کرے گا. یہ الگ بات ہے کہ وہ پیسے دے دیں, والد صاحب سب کا جانور لے آئیں یا ایک گائے لے آئیں, اس میں ساروں کے حصے ہو جائیں, وہ الگ مسئلہ ہے, لیکن بہرحال قربانی سب اپنی اپنی کریں گے جو جو مالک نصاب ہوگا. تو جتنے سننے والے ان سے گزارش ہے کہ اپنا حساب و کتاب کریں اور دیکھیے کہ آپ پہ قربانی بن رہی ہے یا